सारी इबादत हमारी अल्लाह के लिए। अच्छा इबादत बोलते किसे हैं? इबादत कौन बताएगा? इसके लिए बिग स्टार है, बिग स्टार। एक मिनट रुको, अब आप बताओगे, है ना? बताओ, बोलो। इबादत मतलब, मतलब क्या इबादत है क्या? ओके, आपके ऊपर पास। हाँ बोलो। हाँ। इबादत का मतलब, हाँ, हम लोग जैसे कि अल्लाह को मानते, हाँ, अल्लाह को मतलब अल्लाह को मानते हैं, हाँ, हाँ, सब करते हैं अल्लाह, हाँ, अल्लाह अल्लाह को खुश करते हैं, अल्लाह को खुश करते हैं, अल्लाह को ही हम लोग अपना माबूद मानते हैं और किसी को नहीं मानते। ओके, मैं छोटे स्टार पे हाथ लगाया था, लेकिन जो लास्ट लास्ट में बताया तो थोड़े बिग स्टार पे आ गया, लेकिन एकदम बिग स्टार तक जाने के लिए और थोड़ी डिटेल चाहिए थी। लेकिन माशाल्लाह वेरी गुड, ट्राई किया आपने और काफी अच्छी बातें बताई। यस, और बताओ आपको कुछ बताना है? इबादत क्या है? इबादत क्या है? नमाज को पढ़ना, कुरान, नमाज कुरान। ओके, लेकिन है क्या? ये तो इबादत की मिसालें हैं ना, इबादत है क्या? अच्छा इबादत कौन से वर्ड से आता है, कौन बताएगा? एक वर्ड से आता है, ई का मतलब नहीं, इबादा वर्ड अब्द से आता है। अब्द का मतलब कौन बताएगा? अब्द मतलब अब्द मतलब अब्द मतलब मतलब अभी नहीं, अब्द का मतलब है गुलाम। गुलाम मालूम है? गुलाम, गुलाम कौन है? गुलाम नौकर। देखो नौकर होता है ना सर्वेंट, सर्वेंट जो है ना वो बाहर जाके आजाद है ना। गुलाम कौन होता है ना? जो अपने मालिक की सब बात सुनता है वो गुलाम होता है, वो आजाद नहीं होता है, बाहर जाके फ्री नहीं है, वो मालिक का ही है, वो उसका ओनर है, ओनर। जैसे मान लो कि ये पेंसिल किसकी है? हाँ आपकी है? नहीं नहीं अभी तक तो नहीं है, लेकिन हो जाएगी, ऐसी कोई मसला नहीं। बल्कि आप सबको एक एक पेंसिल मिलनी चाहिए, आप लोगों ने इतनी सारी पेंसिल्स पकड़े, आप सबको एक एक पेंसिल मिलनी चाहिए, बिल्कुल सही। तो ये आपकी पेंसिल है? हाँ, अभी अभी ये आजाद है पेंसिल, ये कोई भी चल के ले सकता है पेंसिल, या जिसको लेना है तो आपकी इजाजत लेनी पड़ेगी। आपकी ये नहीं पेंसिल, ये कोई और की है। अब्द यानी गुलाम, अब्द यानी गुलाम, गुलाम अपने मालिक की बात सुनता है। तो हम अल्लाह के बंदे हैं, हम अल्लाह ताला की बातें सुनते हैं, अल्लाह ताला के हुक्मों को मानते हैं। और इबादत क्या है ना? इबादत में वो सारे काम जो हम अल्लाह ताला को खुश करने, राजी करने के लिए करते हैं, चाहे वो जुबान के किए हुए काम हो, चाहे वो जिस्म से की हुई इबादत हो, चाहे वो दिल से की हुई इबादत हो। अब सवाल आप लोगों के लिए, और ये है बिग स्टार वाला सवाल, हाँ, कि जुबान से की हुई इबादत, जुबान से कैसे इबादत करते हैं अल्लाह की? हम लोग अच्छी बातें करते हैं, कुरान पढ़ते हैं, नमाज पढ़ते हैं, कुरान पढ़ते हैं, नमाज पढ़ते हैं, अच्छी बातें करते हैं। अच्छा आप सबने बताया तो डिवाइड कर देता हूँ, एक बिग की जगह मैंने स्मॉल दे देता हूँ, आप सबको मिलेगा। अच्छी बातें करते हैं, बिल्कुल सही, और थोड़ा बढ़ाना, और इससे थोड़ा बढ़ाते। यस बिल्कुल सही, सबको डिवाइड करके दे रहा हूँ। आपने भी कुछ कहा था, यस, और तुमने कुछ नहीं कहा था इसलिए तब के नहीं। तो यहाँ क्या है ना, इबादा किसे कहते हैं? इबादा मतलब अब्द गुलाम, अब्द यानी कोई बात है जो जुबान से हम कहते हैं, जैसे हम दुआ करते हैं, हाँ, जैसे जिक्र करते हैं, सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह अकबर, सुभान अल्लाह व बिहम्दिही, सुभान अल्लाह अज़ीम। तो ये सब क्या है? जिक्र है, ये जुबान की इबादत है। ओके, अब है कोई इबादत होती है जिस्म की इबादत होती है, जिस्म बॉडी की इबादत, आप में से कौन बताएगा? एक मिनट, अब हना आप बताएंगे। नमाज पढ़ना। मुझे तीन जिस्म की इबादत बताओ, एक हो गई नमाज, सेकंड दुआ। एक मिनट, दुआ तो जुबान की है, अब बॉडी की भी इबादत बताओ। नमाज जैसे बॉडी पढ़ती है ना, हाँ, हाँ, और बताओ। और एक मिनट, बॉडी जकात, जकात तो बॉडी से देते हैं, हाँ, नहीं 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 नहीं, और पास, ठीक है, आपने ट्राई किया इसलिए आपको एक स्टार मिलेगा। हाँ मैं बोलती नमाज, नमाज, हज, हज, हज बॉडी से करना पड़ता है, हाँ, हाँ? सिर्फ जुबान से अगर हज नहीं हो जाएगी, जाना पड़ेगा, करेक्ट, हाँ। यस, और बताओ। और हज, एक मिनट, हाँ, और उम्रा, हज और उम्रा साथ में कर लेंगे कंबाइन। ओके, लेकिन आपने ट्राई किया, और बताओ। और हाँ, और सब काम करना, कौन से काम? जैसे कि किचन का खाना पकाना, ये तो काम है, इबादत के, इबादत के खास जो काम है ना वो बताओ। झलक के खास काम, कुरान, कुरान, हाँ। जुबान के अंदर डालेंगे, जुबान, अरबी जाना,
نہیں وہ زبان میں جو ہوگا عربک زبان کا اچھا استعمال برا استعمال دونوں ہوتا ہوتا ہے. اچھی چیز استعمال کریں گے اچھا ثواب ملے گا. اور بتاؤ جلدی بتاؤ عبادت کے خاص میں نماز میں آ گیا نا فرض و سنت دونوں آ گیا. چلو ایک منٹ آپ کو ملا اسٹار ملا نہیں نہیں ملا آپ کو ملے گا اسٹار ملے گا. ہاں ویری گڈ. اور بتاؤ کون بتائے گا ہم کو تم نے سیم ٹو سیم ہاں بس کلر آ رہا. اچھا روزہ رکھتے ہیں تو زبان سے روزہ رکھتے ہیں؟ نہیں باڈی ہوتی ہے کہ زبان ہوتی خالی؟ باڈی بھی ہوتی ہے. ہوتی ہے باڈی؟ یس. تو یہ اسٹار تو مجھے مل جائے گا. اوکے تو ایک ہے جسم کی عبادت ایک ہے زبان کی عبادت. ایک ہے زبان کی عبادت ایک ہے جسم کی عبادت. اب بتاؤ ایک ہے دل کی عبادت. دل کی دل کی عبادت کون بتائے گا؟ ہاں بتاؤ آپ بتاؤ. دل سے کوئی بھی چیز کرتے ہیں دل سے نماز پڑھتے ہیں دل سے قرآن پڑھتے ہیں. میں بولوں دعا دعا زبان. ہاں تو دل کی بات آپ نے کہا وہ صحیح ہے الحمدللہ. لیکن کوئی ہوتی ہے جو خالص دل کی عبادت ہوتی ہے خالص یعنی اسپیشل دل کی عبادت ہوتی ہے جیسے اللہ سے امید اللہ کا ڈر اللہ تعالیٰ پر بھروسہ اللہ کا تقوا اللہ سے محبت. ویری گڈ اللہ سے محبت. ہاں یہ سب کیا ہے؟ دل کی عبادت ہے. یہ سب دل کی عبادت ہے. اور ہم دیکھتے ہیں کوئی چیز ہوتی ہے جیسے مال کی عبادت. مال مال سے بھی عبادت ہوتی ہے. بتاؤ زکات. ویری گڈ زکات دینا. اور نماز پڑھنا. نہیں نماز پڑھنے کے لیے جیب میں خرچہ کرنا پڑتا ہے؟ نہیں حج کرنا. حج بھی ایک طرح سے مال کی عبادت ہے ایک طرح سے. یس یس ویری گڈ. عمرہ کرنا. ہاں اس میں آگے انکلوڈ. تو ہم نے دیکھا کہ عبادت کی کئی قسمیں ہیں. سب قسمیں کس کے لیے؟ اللہ کے لیے. دس کے لیے؟ نہیں. بیس کے لیے؟ نہیں. ایک کے لیے. آپ کو کتنوں کی فکر ہے؟ ایک کی فکر. اگر اللہ خوش ہے سب کام بن جائے گا. ہاں. اور اللہ ناراض ہے تو کچھ بھی نہیں ہوگا. کچھ بھی نہیں. تو کس کی فکر کروں گے آپ لوگ؟ اللہ. اور آپ لوگ اللہ کی فکر کروں گے نا تو آپ کو دل کو بہت سکون ملے گا. نہیں تو کیا ہوتا ہے نا لوگوں کی فکر کرتے ہیں. ارے وہ کیا بولے گا وہ کیا سوچے گا وہ کیا کرے گا ڈر ڈر کی زندگی گزارتے ہیں. لیکن اگر آپ اللہ پہ امید سے امید رکھو گے تو اللہ کافی ہے. ہاں اللہ کافی ہے. ہاں اگر اللہ ہے تو کوئی پرابلم نہیں. اللہ تعالیٰ نے چھوڑ دیا پھر تو پرابلم ہی پرابلم ہے. اوکے بچوں یہ چند باتیں ہیں. اور یاد رکھو اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرنا ہے. اور اس چیز کے تعلق سے اور بھی بہت اہم باتیں ہم انشاءاللہ آگے سیکھیں گے. لیکن یہ پروگرام کا وقت تو ابھی پھر ختم ہو گیا ہے اور اجازت لینی ہوگی ہمیں. پھر ملیں گے انشاءاللہ. دیکھتے رہیے پروگرام کلرز آف اسلام. جزاک اللہ خیر. وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ. اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک شیئر کمنٹ اور سبسکرائب کریں. آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے. آئی پلس ٹی وی بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.